अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे, खुश रहे, आबाद रहें और मुझे अपनी दुआओं में याद रखे। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो टॉपिक ये है कि जिस्म की आवाज़ों की इंग्लिश, जिस्म की आवाज़ें कौन सी हैं। बहुत सारे लोग जो कि उर्दू में तो जानते हैं लेकिन इसकी इंग्लिश नहीं जानते, और नॉर्मल रूटीन में यूज़ होने वाले ये वर्ड्स भी हैं, जैसा कि जमाई लेना, डिकार लेना, खराटे लेना एंड मच मोर। इस तरह की ऐसे वर्डिंग्स, ऐसी आवाज़ें जिनकी इंग्लिश हम नहीं जानते, लेकिन आज की इस वीडियो में आप देखेंगे कि इस जैसे आवाज़ें और उनकी इंग्लिश। चलिए देखते हैं कि जिस्म की आवाज़ों की इंग्लिश क्या है और उनकी करेक्ट प्रोनाउंसिएशन क्या है। साय, आह भरना। जब हम परेशान होते हैं या गम की हालत में होते हैं तो एक लंबी सांस लेते हैं, ठंडी आह भरते हैं, तो उसे इंग्लिश में कहते हैं साय, मतलब आह भरना। नेक्स्ट साउंड हमारे पास है यान, जमाई लेना। जब हम थके हुए होते हैं और रेस्ट करना चाह रहे होते हैं या हमें जब नींद आ रही होती है तो हम जमाइयाँ लेते हैं, तो इंग्लिश में इसे कहते हैं यान, यानी कि जमाई लेना। नेक्स्ट साउंड हमारे पास है बर, बिल्ज, डकार लेना। जब हम खाना खाने के बाद डकार लेते हैं, मतलब ये कि हम खाना हजम कर चुके हैं, तो उसे इंग्लिश में कहेंगे बर, बिल्ज, यानी कि डकार लेना। नेक्स्ट साउंड हमारे पास है स्नैप द फिंगर्स, चुटकी बजाना। नेक्स्ट साउंड हमारे पास है क्रैकिंग द निकल्स, उंगलियां चटखाना। क्रैकिंग द निकल्स, यहाँ पे निकल्स में जो फर्स्ट के है वो साइलेंट है, तो इसलिए हम बोलेंगे क्रैकिंग द निकल्स, यानी उंगलियां चटखाना। जब हम नॉर्मल रूटीन में बैठे होते हैं तो अपनी उंगलियों के पटाखे निकालते हैं, तो उसे कहते हैं क्रैकिंग द निकल्स, उंगलियां चटखाना। नेक्स्ट साउंड हमारे पास है हिकअप, यानी हिचकी लेना। नेक्स्ट साउंड हमारे पास है ब्लो, यानी फूंक मारना। जैसा कि हम कहते हैं ब्लो द कैंडल, यानी फूंक मार के मोमबत्ती बुझा दो, तो फूंक मारने को इंग्लिश में कहते हैं ब्लो। नेक्स्ट साउंड हमारे पास है स्नीज, छींकना। मोस्टली विंटर सीजन है, ठंड की वजह से हमें स्नीजिंग हो रही होती है या हमें कोई याद करते, हमारा ये कॉमन सा कंसेप्ट है, हमारे बड़े कहते हैं। इट्स नॉट साइंटिफिक, बट बड़े कहते हैं कि जब छींक आती है तो आपको कोई मिस कर रहा होता है। ये वही वाली छींक है, या तो आपको ठंड लग रही होती है या आपको कोई मिस कर रहा होता है, तो जो छींक आती है उसे इंग्लिश में कहते हैं स्नीज। नेक्स्ट साउंड हमारे पास है ग्रोन, तकलीफ की आवाज़ या कराहना। जब हम बहुत ज़्यादा हमने वज़न उठाया होता है और एक हमारी साउंड निकलती है कराहने की या तकलीफ़ की आवाज़ में, तो उसे इंग्लिश में कहते हैं ग्रोन, यानी तकलीफ़ की आवाज़ या कराहना। नेक्स्ट हमारे पास जो साउंड है ग्रिंड द टीथ, दांत कटकटाना। ऊपर वाला और नीचे वाले हिस्से के जो दांत हैं, इन दोनों को मिला के जो रगड़ते हैं, तो इसको बोलते हैं दांत कटकाना, मतलब कि ग्रिंड द टीथ। नेक्स्ट साउंड हमारे पास है कफ, खांसना। नेक्स्ट साउंड हमारे पास है स्क्रीम, शाउट, स्क्रीम, शाउट, चीखना, चिल्लाना। शाउट मतलब ऊंची आवाज़ से जब हम चीखते चिल्लाते हैं, चीखना, चिल्लाना। इन दोनों की इंग्लिश है, इन दोनों साउंड्स को हम बोलेंगे इंग्लिश में स्क्रीम, शाउट। नेक्स्ट हमारे पास साउंड है लाफ, गिगल, हंसना। इन दोनों इंग्लिश के वर्ड्स का मतलब एक ही है, हंसना। तो यहाँ पे जो गिगल है ये थोड़ा सा डिफरेंस देता है, बट ये आता हंसने के मीनिंग्स में है। गिगल्स होता है कि जब हम कह के मार के हंसते हैं तो तब हम कहते हैं गिगल। नेक्स्ट साउंड हमारे पास है विस्पर, खुसर फुसर करना।
مطلب کہ آپس میں جب دھیمی آواز میں بات کر رہے ہوتے ہیں، مطلب کہ دوسرے کو وہ سنائی نہیں اتنی خاص دے رہی ہوتی بٹ ساؤنڈز جا رہی ہوتی ہیں، تو اس کو کہتے ہیں وسپر، یعنی خسر پھسر کرنا۔ یہاں پہ ایک مزے کی انٹرسٹنگ سی بات جو ہے وہ آپ سے شیئر کرتی ہوں کہ ہمارے ٹیچرز ہم سے اکثر کلاس روم میں خاموش ہونے کو کہتے تھے، سائلنٹ جو ہے وہ رول ہوتا ہے کلاس روم کا، تو ٹیچرز ہمیں کہتے تھے نو وسپرنگ، تو ہمیں ہنسی آتی تھی، لیکن اس کے باوجود ہم رکتے نہیں تھے اور پھر بھی ہم خسر پسر کرتے تھے۔ تو اس ساؤنڈ کو انگلش میں کہیں گے وسپر، یعنی خسر پسر کرنا۔ نیکسٹ ساؤنڈ ہمارے پاس ہے وسل، سیٹی بجانا۔ منہ سے جب ایسی ایک ساؤنڈ نکال رہے ہوتے ہیں لائک سٹی کی وائس وہ ہمیں دیتی ہے، سٹی کی ساؤنڈ دیتی ہے، تو اسے انگلش میں کہیں گے وسل، یعنی سٹی بجانا۔ نیکسٹ ساؤنڈ ہمارے پاس ہے سنور، خراٹے لینا۔ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ رات سوتے وقت جب نیند میں ہوتے ہیں تو وہ سانس کی ساؤنڈ میں خراٹوں کی ایک ساؤنڈ آ رہی ہوتی ہے، تھوڑا سانس جو ہے وہ اونچا فیل ہو رہا ہوتا ہے، جیسے کہ کوئی تھروٹ سے کوئی وائس نکل رہی ہے، خراٹے لے رہا ہوتے ہیں، جس سے بہت سارے لوگوں کو پرابلمز بھی ہوتی ہیں۔ سو اس کو ہم انگلش میں بولیں گے سنور، یعنی خراٹے لینا۔ نیکسٹ ساؤنڈ ہمارے پاس ہے گرول، گرجنا غرانا، گرول، گرجنا غرانا۔ نیکسٹ ہمارے پاس ساؤنڈ ہے سلر، کھانے پینے کی آواز۔ جب ہم کھاتے پیتے ہیں، لائک ہم جب ٹی لیتے ہیں تو جو سپ لیتے ہیں تو ساؤنڈ آتی ہے، یا کھانا کھاتے ہیں یا کچھ بھی کھا پی رہے ہیں تو جو ساؤنڈز کریٹ ہوتی ہیں جو ہمیں سننے کو ملتی ہیں، اس ساؤنڈ کو انگلش میں کہتے ہیں سلر، یعنی کھانے پینے کی آواز۔ نیکسٹ ساؤنڈ ہمارے پاس ہے پنٹ، یعنی ہانپنا۔ نیکسٹ ساؤنڈ ہمارے پاس ہے سنیف، سرسر کرنا۔ جب ہم کوئی خوشبو لے رہے ہوتے ہیں، لائک کوئی فلاور ہے تو اس کے فریگرنس کو لیتے ہیں، تو جب ہم ایسی اوپر کی طرف سانس کھینچتے ہیں اور ایک ساؤنڈ کریٹ ہوتی ہے تو اسے کہتے ہیں سنیف، یعنی سرسر کرنا۔ ہم گنگنانا، ہم گنگنانا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ موسٹلی ہم کام وغیرہ میں بزی ہوتے ہیں لیکن ساتھ ساتھ اپنے منہ سے ایک ساؤنڈ نکال رہے ہوتے ہیں اور اپنے کام کو انجوائے کر کے وہ کام بھی کر رہے ہوتے ہیں، تو اسے انگلش میں اس ساؤنڈ جو ہمارے منہ سے نکل رہی ہوتی ہے تو اسے انگلش میں کہتے ہیں ہم، یعنی گنگنانا۔ نیکسٹ ساؤنڈ ہمارے پاس ہے گیس، سانس پھولنا۔ جب ہماری سانس پھول جاتی ہے تو ایک عجیب سی ہماری جو سانسوں کی آواز ہے، ساؤنڈ ہے، وہ نکلتی ہے، تو اسے انگلش میں کہتے ہیں گیس، یعنی سانس پھولنا۔ نیکسٹ ساؤنڈ ہمارے پاس ہے ممبل، منہ میں بولنا۔ موسٹلی ہم کہتے ہیں کہ یار کیا بڑبڑا رہے ہو، اونچا سے بولو تاکہ ہمیں سمجھ آئے، لیکن ہمیں یہ پتہ ہوتا ہے کہ وہ منہ میں بول رہا ہے، لیکن ہمارے پاس کھڑے ہوئے انسان کو بھی یہ نہیں پتہ ہوتا کہ وہ کیا بول رہا ہے، ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، تو منہ میں بولنے کو انگلش میں کہتے ہیں ممبل۔ نیکسٹ ہمارے پاس ساؤنڈ ہے کلیپ، تالی بجانا۔ دونوں ہاتھوں کو ملا کے، دونوں ہتھیلیوں کو ملا کے جو آپس میں ٹکراتے ہیں اور ایک تالی کی جو ساؤنڈ ہمیں سننے کو ملتی ہے، اسے انگلش میں کہتے ہیں کلیپ، یعنی تالی بجانا۔ نیکسٹ ساؤنڈ ہمارے پاس ہے کرنچ، کرنچ، روندنا۔ جب ہم کوئی کرنچی چیز کھا رہے ہوتے ہیں لائک چپس اور موسٹلی ادر تھنگس، جب ایٹ کرتے ہیں اور کھانے میں جب ہمیں کرنچ کی ساؤنڈ فیل ہوتی ہے، روند رہے ہوتے ہیں اس چیز کو، تو اسے انگلش میں کہتے ہیں کرنچ، یعنی روندنا۔ نیکسٹ ساؤنڈ ہمارے پاس ہے گریگل، غرارہ کرنا۔ موسٹلی تھروٹ خراب ہونے کی وجہ سے ڈاکٹرز یا ہومیوپیتھک ڈاکٹرز ہمیں اس بات کے لیے سجیسٹ کرتے ہیں کہ آپ گرم پانی کے، نمک کے، لائک اٹھی سے اس طرح کے کوئی غرارے کریں تاکہ آپ کے گلے میں جو فیٹس وغیرہ ہیں وہ کلیئرلی آؤٹ ہو جائیں آپ کے ماؤتھ سے، اور آپ کا جو تھروٹ ہے وہ کلیئر ہو جائے۔ تو جو ہم غرارے کرتے ہیں اور جو غرارے کرنے کے دوران جو وہ ساؤنڈ ہوتی ہے، اسے انگلش میں کہتے ہیں گریگل، یعنی غرارہ کرنا۔
नेक्स्ट साउंड हमारे पास है स्मैक द लिप्स, होंठ मिलाना। नेक्स्ट साउंड हमारे पास है स्नॉर्ट, नथनों के ज़रिए ज़ोर ज़ोर से सांस लेना। होप सो कि मेरी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और आपको बहुत कुछ सीखने को भी मिला होगा और वो नॉलेज मिला होगा जो आज से पहले शायद आप नहीं जानते थे। ये ऐसी साउंड्स हैं जो हमें पता तो हैं, हम उन साउंड्स को फील भी करते हैं, वो साउंड्स निकालते भी हैं, लेकिन उनको इंग्लिश में क्या कहते हैं ये बहुत ही कम लोगों को पता होता है। तो आज आपको जानने को मिला कि उन साउंड्स को इंग्लिश में क्या कहते हैं। मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और इस तरह की जो नॉलेज से भरपूर वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नॉलेजेबल वीडियोस को आप देख सकें। और मैं इस तरह की वीडियोस अपलोड करती रहती हूँ। सो मेरी मज़ीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए और इसके लिए आपको क्या करना है, मेरा चैनल सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।